बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक 8 हिजरी के मुताबिक जनवरी 630 ईस्वी में फ़तेह मक्का का शानदार वाक़या पेश आया। इस वाक़ये की तारीख़ी हैसियत यह है कि हुदैबिया के समझौते में यह तो पा गया था अरब के कबीलों इसके लिए आज़ाद होंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरैश में से जिसके भी हलीफ बनाना चाहते बन जाए। जब समझौते पर दोनों तरफ से दस्तखत हो गए तो फ़ौरन अरब के कबीला खुज़ाअ ने ऐलान किया कि हम मुसलमानों की हलीफ होना पसंद करते हैं, और कबीला बनु बकर ने कहा हम कुरैश के हलीफ बनना चाहते हैं। और दोनों कबीलों इस तरह अलग अलग दो जमातों के हलीफ हो गए। लगभग 1.5 साल तो समझौते पर हर दो तरफ से पूरी तरह अमल होता रहा, लेकिन 1.5 साल बाद एक नया वाक़या पेश आया। वह यह कि बनी खुज़ाअ और बनु बकर के दरमियान अरसे से लड़ाई झगड़े का सिलसिला जारी रह चुका था, जो इस दरमियानी मुद्दत में मगर अचानक किसी बात पर फिर लड़ाई छिड़ गई और बनु बकर एक रात को ज़नीरा नामी जगह में बनु खुज़ाअ पर जा चढ़े। मुसलमान यहाँ से बहुत दूर हैं। आज मौका है कि बनु खुज़ाअ को पैगंबर इस्लाम के हलीफ होने का मज़ा चखाया जाए। चुनांचे उन्होंने भी बनी बकर का साथ देते हुए तह तेग करना शुरू कर दिया। अन बिन सालिम ने जब यह हाल देखा तो एक वाद लेकर दरबारे कुदसी में बनु खुज़ाअ की दर्द हालात को पेश करते हुए मदद का तालिब हुआ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खुदा की कसम, मैं जिस चीज़ को अपनी जात से रोकूंगा तुमको भी उसे ज़रूर महफूज रखूंगा। इधर कुरैश को यह इल्म हुआ तो वे दौड़े, अपनी वेज़ा हरकत पर शर्मिंदा हुए और उन्होंने अबू सुफियान को इस बात पर लगाया कि वह मदीना जाए और मुसलमानों के भड़कने को दूर करने की यह ताबीर करे कि कुरैश चाहते हैं कि पिछले समझौते की मुद्दत और इजाफा हो जाए और नए दूसरे समझौते की तौसीक हो। अबू सुफियान मदीना पहुंचकर सबसे पहले अपनी बेटी उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर में दाखिल हुए, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जीवन साथी थी। अबू सुफियान ने जो कि इरादा किया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे हुए बिस्तर पर बैठ गया। उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फ़ौरन उसको समेट दिया और कहने लगी, बाप, यह अल्लाह के नबी का बिछौना है। अबू सुफियान ने कहा कि फिर क्या, तेरा बाप हूँ। उम्मे हबीबा ने कहा,
یہ صحیح ہے مگر تو مشرک ہے۔ اور خدا کے پیغمبر کا پاک بستر ابو سفیان اگرچہ وہاں سے اس وقت بڑبڑاتا ہوا چلا گیا مگر حیرت میں ڈال دینے والے اس واقعے نے اس کی آنکھیں کھول دی اور وہ سمجھا کہ حقیقت حال کیا ہے۔ غرض وہ دربار اقدس میں حاضر ہوا اور عرض محروز کرنے لگا۔ آپ نے معلوم کیا یہ تجدید و توثیق کی کیا ضرورت ہے؟ کیا کوئی نیا واقعہ پیش آ گیا؟ ابو سفیان نے عرض کیا، نہیں، کوئی نئی بات نہیں ہے۔ تب آپ نے ارشاد فرمایا کہ ہم اپنے عہد پر قائم ہیں۔ ابو سفیان اس جواب کو سن کر مطمئن نہ ہوا، اسی لیے کہ وہ حقیقت حال کو چھپا کر جھوٹ بولا چکا تھا اور چاہتا تھا کہ اس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ دے کر اپنا مقصد پورا کر لیں، لیکن اسی صاف اور سچے جواب نے اوس ڈالا اور اس کا مقصد پورا نہ ہو سکا۔ تب اس نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، علی حیدر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہو کر الگ الگ باتیں کی اور چاہا کہ معاملہ قریش کی خواہش کے مطابق طے ہو جائے، لیکن اس کی مراد پوری نہ ہو سکی اور بنا کسی کامیابی کے ناکام ہوئے۔ نامراد مکہ واپس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صورتحال کی خبر دی۔ حضرت صدیق اکبر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، ہمارے اور قریش کے درمیان تو سمجھوتے ہیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا، مگر قریش نے خود عہد توڑا۔ اب جہاد کی تیاری شروع ہوئی مگر عام طور سے کسی کو معلوم نہ ہو سکا کس طرف کا ارادہ ہے۔ آپ نے مدینہ کے آس پاس عام اعلان کر دیا، جو آدمی بھی اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہے وہ رمضان تک مدینہ پہنچ جائے۔ آپ پوری کوشش فرما رہے ہیں کہ کسی طرح ہماری تیاری کا حال قریش کو نہ معلوم ہو جائے، کیونکہ آپ کی دلی خواہش یہ تھی کہ مکے میں لڑائی نہ چھڑے اور قریش رعب کھا کر ہار مان لے۔ اسی بیچ ایک حادثہ پیش آ گیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پلیز چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔